جی आपका अगला सवाल है कि एमफिल के हवाले से जी बिल्कुल अल्लाह ताला की मेहरबानी है। मैं जो हूँ वो अब मेरे काम के हवाले से जो है पाकिस्तान में 3 एमफिल मुकम्मल हो चुके हैं। पहला एमफिल ये चौधरी उस्मान अली ने मुकम्मल किया है, नमल यूनिवर्सिटी ने कराया है। ये एजाज़ नमल यूनिवर्सिटी को जाता है कि पहला एमफिल जो है नमल यूनिवर्सिटी ने मेरे काम पर मुकम्मल करवाया है। हालांकि होना तो ये चाहिए था कि कराची यूनिवर्सिटी में, कराची में रहती हूँ, कराची यूनिवर्सिटी मेरे काम पर कोई मकाला या कोई तहकीकी काम करवाती, लेकिन बहरहाल चले जहाँ से भी हुआ, जैसे भी हुआ, अभी तक कराची यूनिवर्सिटी वालों तक शायद मेरे काम की तफसील नहीं पहुँची है। लेकिन हालांकि मेरी वहाँ पे कुलियात सारी मौजूद हैं। उर्दू अदब डिपार्टमेंट में कई बार गई हूँ, मैंने वहाँ जाकर उन्हें बताया भी है अपने काम के बारे में। और वहाँ की इस वक्त जो हेड ऑफ़ द डिपार्टमेंट है उर्दू डिपार्टमेंट की, उनसे भी मैं मिल कर आई हूँ 2-3 दफ़ा और अपना ब्रोशर उन्हें देकर आई हूँ। लेकिन बहरहाल चलें जहाँ से भी काम हो, तो ये पहला मेरा काम जो है नमल यूनिवर्सिटी में जो है नमल यूनिवर्सिटी ऑफ मॉडर्न यानी नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ मॉडर्न लैंग्वेजेज़ इस्लामाबाद 2019 में ये मुकम्मल हुआ है मकाला। और ये मकाला चौधरी उस्मान अली ने मुकम्मल किया है। इस वक्त वो प्रोफेसर हैं या टीचर हैं, कॉलेज में पढ़ा रहे हैं। और मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ और नमल यूनिवर्सिटी की भी कि पहली मर्तबा किसी ने मेरे काम पर काम ये जो था मकाला लिखवाया। ये एमफिल का मकाला है। दूसरा मकाला मेरे काम पर जो हुआ है वो ये सूबिया नवाज़ ने मुल्तान से किया है। ये दूसरा एमफिल है जो मेरे काम पर इंस्टीट्यूट ऑफ सदरन पंजाब मुल्तान शोबा उर्दू ने करवाया। 2017 और 2019 इसका टाइम पीरियड है। और इसके प्रोफेसर डॉक्टर मंसूर अहमद कुरैशी की ज़ेर निगरानी ये किया गया है, सरबरा शोबा उर्दू। और सूबिया नवाज़ मकाला निगार हैं, एमफिल उन्होंने किया है इस पे मेरे काम के हवाले से। तो ये 2 मकाले ये हैं। और तीसरा मकाला जो कंप्लीट हुआ है एमफिल का वो हुआ है सखर से किया है रुबीना रमज़ान कियानी ने, और वो भी मुकम्मल हुआ। इनमें 3 मकाले जो है मेरे काम पर एमफिल के हो चुके हैं। और बाकी अभी 4 मकाले और जो है वो ज़ेरे तकमील में कहूँ कि वो होंगे। एक रहीम यार ख़ान में नोबेल के हवाले से एक किताब कर रहे हैं, पता नहीं वो कब उनका मुकम्मल होगा, मेरे इल्म में नहीं है। और इसी तरह से कुछ और हमारे दीगर सूबों में भी 4 एमफिल जो हैं वो अभी हो रहे हैं। जब हो जाएंगे तभी कहा जा सकेगा कि हाँ वो हो गए हैं। इसके अलावा मकालों के यानी 7 एमफिल मेरे काम पर, जबकि मेरी जितनी किताबें हैं उस हिसाब से अगर सिर्फ एक किताब पर भी यानी 3 किताबों पर 4 किताबों पर भी किया जाए, क्योंकि नमल यूनिवर्सिटी ने 5 किताबों पर मेरी काम करवाया है। तो जितनी किताबें 85 किताबें, इस पर तो कई पीएचडी होने चाहिए। नज़म की असनाफ़ पे पीएचडी, जितनी मैंने असनाफ़ की उस पर पीएचडी होना चाहिए। नज़म की गज़लियात पर पीएचडी होना चाहिए, गज़लियात के कुछ मजमूओं पर, यानी इतनी गज़लियात के मजमूए तो कुछ पर होना चाहिए, फ़र्दियात पर होनी चाहिए। और बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे बेशुमार मौज़ूआत हैं। इस्लामी शायरी पर होनी चाहिए, बच्चों की शायरी पर होना चाहिए, निसाई शायरी पर होना चाहिए, मज़ाहमती शायरी के हवाले से होनी चाहिए। मतलब मेरे जितने तंज़ व मिज़ाह के हवाले से होने चाहिए, जितने मेरे मौज़ूआत हैं उस हवाले से तो बेशुमार एमफिल और होनी चाहिए। और उन कामों पर पीएचडी, बल्कि पीएचडी होने चाहिए उन पर, क्योंकि एक कुलियात है अब उनके ऊपर जो, और वो कुलियात भी कई हज़ार सफ़े की है। उसके बारे में बाद में आपसे बात करूँगी। तो बहरहाल हमारे यहाँ रिसर्च जो है ना, तहकीक जो है वो हो नहीं रही, अब नहीं हो रही। और रिसर्च जो है सिर्फ इस हद तक रह गई है। रिसर्च का काम सिर्फ इतना रह गया कि असातिज़ा चूँकि करते हैं, उसमें ज़्यादातर असातिज़ा का ही काम होता है। वो चाहते हैं कि हमारी आगे हमें जो है वो इंक्रीमेंट लग जाएगा, हमें जो है वो स्कॉलरशिप आगे कुछ स्टूडेंट्स हैं उनको स्कॉलरशिप वगैरह मिल जाता है, साथ में इसके साथ जो पेमेंट होती है बाकायदा आपको वो हो जाती है। तो कुछ जॉब वगैरह की सहूलत हो जाती है। सिर्फ इस नुक्ता नज़र से लोग कर रहे हैं, मतलब रुझान नहीं है। ना ही हमारी यूनिवर्सिटीज़ इस तरफ कोई तवज्जो दे रही हैं कि आप नए मौज़ूआत पर करवाएं। आपके इर्द गिर्द देखिए ना कितने मौज़ूआत हैं, कितने लोग हैं जो काम कर रहे हैं, लेकिन वो सारे के सारे उनको कामों पे कोई तवज्जो नहीं देता। हमारे यहाँ क्या होता है कि आपने जिसमें आपको आसानी है ना, तो हमारे असातिज़ा भी वही मौज़ूआत देते हैं, उन्हीं मौज़ूआत पर जो है वो रिसर्च हो रही है। इसलिए अगर आप उनसे बात भी करें ना तो वो यही बात कहेंगे कि जी वो हम तो फ़ला मौज़ू पे काम कर रहे हैं, फ़ला मौज़ू पे हमने काम कराया, फ़ला पे। आप देखिए नो डाउट अल्लामा इकबाल का बहुत बड़ा मर्तबा है, कोई शक इसमें नहीं है कि गालिब पे काम कराएं, अल्लामा इकबाल पे काम कराएं, हमारे सीनियर शोरा पे आप काम करवाएं, कि
سینکڑوں جو ہے وہ موضوعات ہیں ہمارے سینئر شعراء کے حوالے سے، ادبا کے حوالے سے اور دیگر ادب کے حوالے سے، ٹھیک ہے آپ ان پہ کام کرا رہے ہیں، بہت اچھی بات ہے، کئی بار ہو چکا ہے، 20 مرتبہ ہو چکا ہے، تو ان کو آسانی یہ ہوتی ہے کہ وہ سارا میٹر آلریڈی ہوا ہوا ہے، چونکہ ہوا ہوا ہے استاد کو بھی کوئی محنت نہیں کرنی تو خیر شاگردی نہیں، استاد نے بھی کوئی رہنمائی نہیں کرنی، تو اور اگر کچھ رہنمائی کے لیے ضرورت ہے تو آلریڈی جو کام ہوا ہوا ہے آپ اسے پڑھیے، اور پڑھ کے آپ اپنا مقالہ اپنے انداز میں تیار کر لیجیے، آپ ایم فل کر لیجیے۔ لیکن نئے موضوع کو تلاش کرنا، اس پر کام کروانا، جو ہے نہ استاد دلچسپی لیتے ہیں ہمارے یہاں کے، نہ ہماری یونیورسٹیز میں کام ہو رہا ہے ریسرچ کے حوالے سے، نہ اساتذہ خود واقف ہیں ان چیزوں سے کہ ہمیں کیسے کوئی نئی چیز اگر آ رہی ہے، نئی کتاب اگر آ رہی ہے، نئے لوگ اگر سامنے آ رہے ہیں تو وہ کون ہیں، کہاں ہیں، کدھر ہیں، آپ ان کو تلاش کریں، طلبہ میں یہ تجسس پیدا کریں کہ نہیں پرانے موضوعات آپ نے اب نہیں لینے ہیں، لے سکتے ہیں، کوئی منع پابندی نہیں ہے، لیکن نئے لوگوں کو بھی تلاش کریں، نئے موضوعات بھی تلاش کریں۔ تو ہمارے یہاں ریسرچ کے حوالے سے اتنا کام نہیں ہو رہا، مطلب اطمینان نہیں ہے، کام تو بیچارے کر رہے ہیں اسٹوڈنٹس، کیا کریں، وہ جو نامساعد حالات ہیں ان میں بیچارے وہ کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ان کو جاب بھی کرنی ہے، ساتھ ساتھ ایم فل بھی ساتھ ساتھ بچے کر رہے ہوتے ہیں، فیسیں اتنے والدین ان کی بھر رہے ہوتے ہیں، تو لیکن ان کے پاس وسائل بھی نہیں ہے، رہنمائی بھی ان کے پاس اچھی نہیں ہے، بہت ساری چیزیں ایسی ہیں۔ تو میرے کام کے حوالے سے انڈیا میں بھی کافی ریسرچ ہوئی ہے، بہت سے لوگوں نے مقالے لکھے ہیں، بہت سے مقالے میرے کام پر جو ہے وہ انڈیا میں جو ہے وہ شائع بھی ہوئے ہیں مختلف اخبارات رسائل میں، اور مکمل حسین شاید ہیں، مجھے اگر یاد پڑ رہا ہے، انہوں نے بھی ابھی حال ہی میں لکھا تھا، ابھی ایک اور صاحب ہیں انہوں نے بھی لکھا ہے، وہاں کی کئی کتابوں میں، انڈیا کی کئی کتابوں میں بھی میرا تذکرہ ہے اور میرے کام کا حوالہ دیا گیا ہے، اور اس کی بھی تفصیل میرے پاس یہاں وہ ہے، اور میں تلاش کروں گی تو بھی آپ کو بتاؤں گی کہ کہاں ہے، کدھر ہے، کیونکہ میں نے یہ آخر میں ایک اپنا بروشر جو تھا وہ مرتب کر دیا تھا۔ جی جیسے میں نے بتایا کہ وہاں پر ہندوستان کے ڈاکٹر امام اعظم ریجنل ڈائریکٹر مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کولکتہ، انہوں نے بھی تذکرہ تعارف اور سیرہ جو ہے اپنی ایک سیرے کی ادبی معاونیت کے اعتبار سے کتاب جو ہے وہ شائع کی تھی، اس میں میرا ذکر کیا ہے۔ ہندوستان کے ڈاکٹر رضی ابروہی صاحب ان کی کتاب پر میں نے تبصرہ کیا ہے، اور وہ بعد میں وہاں انڈیا میں بھی شائع ہوا، پنجاب کے اور پاکستان کے اخبارات میں بھی شائع ہوا۔ نشتر ابروہی صاحب ہیں، ان کی کتاب پر بھی میں نے پیش لفظ اس کا لکھا، وہ ہندوستان میں بھی شائع ہوا، یہاں بھی شائع ہوا۔ انڈیا کے ٹی وی چینل کا ایک مزاح کا پروگرام ہے، وہاں میرا ایک شعر بھی کوٹ کیا گیا تھا۔ انڈیا کے اخبارات میں میرے جہاں اور موضوعات پر چیزیں چھپی ہیں، تو میری فقاہیہ ایک شاید غالباً نظم بھی شائع ہوئی ہے، مجھے کسی نے بتایا تھا، تو کئی شاعری کی بھی بہت ساری چیزیں، میری شاعری بھی بہت کافی وہاں پر شائع ہوئی ہے۔ اور اسی طرح سے مشتاق دربھنگوی صاحب تو بہت کام کرتے رہتے ہیں، جب وہ انتخاب جب بھی شائع کرتے ہیں تو اس میں وہ ضرور مجھے بھی شامل کرتے ہیں، میرا بھی کچھ نہ کچھ اس میں شاعری وغیرہ شامل ہوتی ہے۔ تو اسی طرح ڈاکٹر مکمل حسین ہیں، انہوں نے میرے کام پر مضامین لکھے، مقالے لکھے، تو وہ بھی تحقیق کی، تو وہ بھی کام میرا انڈیا کے ہیں، وہ بھی کام یہاں بیاض نے بھی اسے شائع کیا، اور وہ انڈیا کے اخبارات وغیرہ میں بھی شائع ہوا ہے۔ تو بہرحال تھوڑا بہت کام تو ہو رہا ہے، ہوتا رہے گا اسی طرح سے، اور ہم نہیں رہیں گے، زندگی وہیں چلتی رہے گی۔ تو یہ ایم فل کے حوالے سے میں نے آپ کو بات